हर इंसान आपका थेरेपिस्ट नहीं होता। हर किसी को अपना दिल का हाल, अपना गम और हर पर्सनल बातें बताना ज़रूरी नहीं होती। बहुत से लोग आपकी बातें सुनकर लोगों को आगे दूसरों को बताते हैं, मजाक उड़ाते हैं या फिर आपकी कमज़ोरी और तकलीफ़ इस्तेमाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से और ठीक ठाक होंगे। आज हम बात करेंगे बाउंड्रीज, सेल्फ रिस्पेक्ट और अपनी ज़िंदगी को नेगेटिव लोगों से बचाने के बारे में। हर दूसरा बंदा ये डिज़र्व नहीं करता कि उसे पता हो आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है। इसलिए अपने सर्कल और अपने सराउंडिंग्स में सिर्फ उन्हीं लोगों को रखें जो ट्रस्ट के काबिल हों। आप कभी नहीं जानते कि जिस शख्स से आपने अपना दिल का हाल बयान किया हो, शेयर किया हो, उस शख्स की सोच और नीयत कैसी हो। कभी कभी लोग आपकी दी हुई इन्फॉर्मेशन का इस्तेमाल करके ऐसी बात कर देते हैं जो आपको हर्ट करती है, फिर इसकी वजह से आप ओवर थिंकिंग का शिकार हो जाते हैं। फिर उनकी बातें आपको ट्रिगर करती हैं और फिर बार बार उस बात को सोच के फिर आप परेशान होते हैं। जब आप ऐसे नेगेटिव लोगों को इग्नोर करना शुरू कर देते हैं तो फिर आहिस्ता आहिस्ता आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी आना शुरू हो जाती है। अच्छे लोगों की सोबत इंसान के अंदर भी अच्छी वाइब्स पैदा कर सकती है। मैं आपको अपना एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। मैं एक दफ़ा हॉस्पिटल में थी, अपना अपॉइंटमेंट का वेट कर रही थी। वहाँ एक खातून आई जो बहुत डिसरिस्पेक्ट से बात कर रही थी। बात सिर्फ अपनी बारी और सीट की थी, लेकिन उनका लहजा बहुत सख्त और तकब्बुर वाला था। उस वक्त मुझे एहसास हुआ कि तालीम और डिग्री होने की अलग ही बात होती है और अच्छी तरबियत और इखलाक होना अलग बात है। कुछ लोग बहुत पढ़े लिखे होते हैं लेकिन उनकी बातों में ना नरमी होती है और ना ही दूसरों की इज्जत। मैं उस वक्त खामोश रही और पॉजिटिव माइंड के साथ सिचुएशन को हैंडल किया। उस वक्त मेरे दिल में दुख भी था और ये खौफ भी कि अगर मैंने रिएक्ट कर लिया तो कहीं बात बढ़ ना जाए और हॉस्पिटल का माहौल ख़राब ना हो जाए। वहाँ पर बहुत सारे लोग थे, मुझे ये डर था कि वहाँ पर कोई सीन ना क्रिएट हो जाए। ज़िंदगी में ऐसे लोग बहुत मिलते हैं जो समझते हैं कि पैसा, पोजीशन या स्टेटस उन्हें दूसरों से बढ़कर बना देता है। उन्हें लगता है कि वो किसी से भी जिस तरह चाहे बात कर सकते हैं, लेकिन असल इज़्ज़त इंसान के अखलाक से होती है, ना कि उसके स्टेटस या पैसे से। अगर कोई आपसे बदतमीज़ी करे या आपकी बेइज्जती करे तो हर जवाब देना ज़रूरी नहीं होता। कभी कभी सबसे बेहतरीन रिएक्शन अपनी डिग्निटी को कायम रखना होता है। खामोशी के साथ उन लोगों से डिस्टेंस बना लें ज़्यादा बेहतर होता है। नहीं है कि हमें किसी के लेवल पर जाके उसका जैसे रिएक्ट करना चाहिए, वरना फिर हमें और उनमें कोई फ़र्क नहीं रहेगा। अगर कोई इंसान बाद में आपसे माफ़ी मांगे तो अपॉलॉजी एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए, क्योंकि माफ़ करना दिल को सुकून देता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उन्हें दोबारा अपनी ज़िंदगी में वही जगह दें, क्योंकि कुछ लोगों की आदत फितरत का हिस्सा बन चुकी होती है। वो कुछ वक्त के लिए बदल तो चुके होते हैं लेकिन फिर उनका रवैया वापस आ जाता है। इसलिए हमें चाहिए कि हमें अपने दिल को साफ़ रखना चाहिए, माफ़ कर दे, लेकिन ज़रूरी है कि अपनी बाउंड्रीज़ और सेल्फ रिस्पेक्ट को कायम रखना चाहिए। लोगों का रवैया उनकी तरबियत दिखाता है और आपका रवैया आपकी शख्सियत। इसी तरह अगर आपको कोई अवॉइड कर रहा है तो उसे इज़्ज़त के साथ अपनी रिजेक्शन को एक्सेप्ट करें और मूव ऑन कर जाएं। किसी की कंपनी के लिए अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट कुर्बान मत करें। नो योर वैल्यू, नो योर वर्थ। इफ़ समबडी इज़ अवॉइडिंग यू, आपसे बात करना नहीं चाह रहा, आपकी कंपनी पसंद नहीं करता है, तो इस बात को इज़्ज़त के साथ एक्सेप्ट कर लें। हर इंसान को यह हक हासिल है कि वो अपने सर्कल और अपनी कंपनी खुद चूज़ करे, इसलिए उसके पीछे मत भागें। ज़बरदस्ती अपनी जगह बनाने की कोशिश ना करें, उनकी तवज्जो हासिल ना करें। कोशिश करें कि अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को नुकसान ना पहुंचाएं। आपकी कीमत किसी के एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन से कम या ज़्यादा नहीं होती। जो लोग आपकी कदर करते हैं वो आपको खुद ढूंढ लेते हैं और जो नहीं करते उनके पीछे वक्त ज़ाया ना करें। आप भी हर्ट फील करते होंगे। इससे अच्छा है कि हम अपनी तवज्जो अपनी फैमिली को दें, अपने घर वाले, अपने काम और अपनी पर्सनल ग्रोथ पर लगाएं। जब अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने में मसरूफ़ हो जाते हैं तो आहिस्ता आहिस्ता लोगों की कमी महसूस होना भी कम हो जाती है। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का मफ़हूम है कि अपने कामों को पूरा करने के लिए राज़दारी से मदद हासिल करो। अक्सर लोग काम शुरू होने से पहले ही अपना ऐलान कर देते हैं, हर किसी को अपना प्लान बता देते हैं, फिर आखिरी में उनको सिर्फ मायूसी का सामना करना पड़ता है क्योंकि वो प्लान कामयाब होता ही नहीं है। हर प्लान, हर ख्वाब और हर गोल को दुनिया के सामने रखना ज़रूरी नहीं होता। कुछ चीज़ें खामोशी से करना ज़्यादा बेहतर होता है। लोगों को अपनी बातों से नहीं, अपने रिजल्ट से मुतासिर करें। याद रखिए, जो लोग आपको इग्नोर करते हैं उन पर अपनी एनर्जी वेस्ट ना करें। अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने पर फोकस करें। वक्त के साथ आपको एहसास होगा कि आपने कुछ भी लूज़ नहीं किया, बल्कि आपने अपने आप को अपना पहले से बेटर वर्जन बनाया है। तो जो कोई आपको निगलेक्ट करे उसके पीछे मत भागें। अपने मकसद की तरफ चलना शुरू कर दें। जो आपकी कदर करता है वो आपके साथ चलेगा और जो नहीं करता उसके पीछे रह जाने की बेहतर है। ज़िंदगी में हर इंसान के साथ एक जैसा कंफर्ट लेवल नहीं होता। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनसे हम हर बात शेयर कर सकते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके साथ सिर्फ फॉर्मल
ریلیشن شپ بہتر ہوتی ہے۔ اس لیے ہر کسی کے ساتھ ضرورت سے زیادہ فری ہو جانا بھی ہمیشہ اچھا نہیں ہوتا۔ میری اپنی بہن کے ساتھ میری بہت کلوز بانڈنگ ہے۔ ہم کسی بھی ٹاپک کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، کبھی بھی کسی گیدرنگ میں جائیں، صرف نظریں مل جاتی ہیں تو بنا کچھ کہے ایک دوسرے کی بات سمجھ جاتے ہیں۔ یہ انڈرسٹینڈنگ وقت کے ساتھ بھی بنتی ہے، لیکن ہر انسان کے ساتھ ایسا کنیکشن پاسبل نہیں ہے۔ اس لیے یہ ایکسپیکٹیشن رکھنا ہے کہ ہر کوئی آپ کو ایسا ہی سمجھے گا یا آپ ہر کسی کے ساتھ اوپن ہو سکیں گے تو ٹھیک نہیں ہے۔ جب آپ خود کے ساتھ خوش رہنا سیکھ جاتے ہیں تو لوگوں کی اٹینشن اور اپروول کے محتاج نہیں رہتے۔ اپنے آپ پر وقت اور انرجی لگائیں، اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیں، بیلنس ڈائٹ لیں، اپنی اسکن اور ہیئر کیئر پر توجہ دیں، واک یا ایکسرسائز کیجیے اور اپنی پرسنالٹی کو پہلے سے بہتر بنائیے۔ سب سے بڑی انویسٹمنٹ وہی ہوتی ہے جو آپ خود پر کرتے ہیں۔ موسٹ آف دا ٹائم اکثر لوگ چھوٹی چھوٹی باتوں میں دوسروں کی ایڈوائس لینا شروع کر دیتے ہیں، کیا پہنیں، کیا کھائیں، کیا فیصلہ کریں۔ مشورہ لینا اچھی بات ہے، لیکن ہر فیصلے کے لیے دوسروں پر ڈیپینڈنٹ ہونا از ناٹ گڈ۔ ہر فیصلے کے لیے دوسروں پر ڈیپینڈنٹ رہنا آپ کی ڈیسیژن میکنگ پاور کو بھی کمزور کر دیتا ہے۔ آپ کے اندر بھی اللہ نے بہت سی صلاحیتیں رکھی ہیں، جتنا آپ خود پر بھروسہ کریں گے اتنا ہی آپ مضبوط بنتے جائیں گے۔ دوسروں کی رائے سنیے لیکن اپنی زندگی کا کنٹرول اپنے پاس رکھیے۔ یاد رکھیے ہر انسان اپنی زندگی کو اب سے بہتر نہیں سمجھ سکتا۔ آپ اپنی سچویشن، اپنی فیلنگز اور اپنے گولز کو سب سے زیادہ جانتے ہیں، اور کوشش کرنی چاہیے کہ بچوں کو صرف معصوم نہیں مضبوط بھی بنائیں۔ ہم سب کو بچوں کو معصومیت بہت اچھی لگتی ہے، ان کی سادگی، ان کا صاف دل، ان کا بھروسہ دل کو خوش کرتا ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ بچوں میں یہ بھی سمجھ ہونی چاہیے اور ہمت ہونی چاہیے کہ ان کی معصومیت کا غلط فائدہ کوئی نہ اٹھا سکے۔ آج کا زمانہ پہلے جیسا نہیں رہا، دنیا میں کئی قسم کے لوگ موجود ہیں، اس لیے صرف تعلیم دینا کافی نہیں ہے، بچوں کو زندگی کی سچویشن ہینڈل کرنا بھی سکھانا ضروری ہے۔ بچوں کو بتائیں کہ صحیح اور غلط میں فرق کیسا کیا جاتا ہے، کس وقت خاموش رہنا بہتر ہے، کس وقت رسپیکٹ کے ساتھ اپنی بات رکھنی چاہیے اور کس وقت کسی بات کو اگنور کر کے آگے بڑھ جانا چاہیے۔ بچوں کو بچپن سے ہی صحیح اور غلط میں فرق کرنا سکھائیں۔ جب بچے چھوٹی عمر سے لوگوں کو رویوں اور نیتوں اور حالات کو سمجھنا سیکھ جاتے ہیں تو فیوچر میں وہ بہت سے نقصانات اور دھوکوں سے بچ سکتے ہیں۔ ہر مسکرانے والا شخص مخلص نہیں ہوتا اور ہر میٹھی بات کرنے والا خیر خواہ نہیں ہوتا، اس لیے بچوں میں اتنی سمجھ پیدا کرنا ضروری ہے کہ وہ لوگوں کی پہچان کر سکیں، اپنی باؤنڈریز قائم رکھیں اور غلط لوگوں سے اپنے آپ کو بچا سکیں۔ بچوں کو چھوٹی سی عمر میں ہمت دینا سکھائیے، ان کو سکھائیے کہ ہر بات میں ہاں کہنا ضروری نہیں ہے۔ اگر کوئی چیز انہیں انکمفرٹیبل لگ رہی ہے یا ان کی کوئی باؤنڈری کراس کر رہا ہے تو انہیں ادب کے ساتھ نہیں کہنا چاہیے۔ جب ہم بچوں کو بچپن سے ہی سیلف رسپیکٹ، کانفیڈنس اور باؤنڈریز کی تعلیم دے دیتے ہیں تو وہ بڑے ہو کر لوگوں کو پریشر میں نہیں آتے، بجائے وہ سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنے کی طاقت رکھ سکتے ہیں۔ ہمارا مقصد، ہمارا ایم بچوں کو بدتمیز بنانا نہیں ہے، بلکہ انہیں اتنا مضبوط بنانا ہے کہ وہ اپنی عزت، اپنی سیفٹی اور اپنی باؤنڈریز کا خیال رکھ سکیں۔ یاد رکھیے دنیا کو ہم نہیں بدل سکتے، لیکن اپنے بچوں کو دنیا کا سامنا کرنے کے لیے تیار ضرور کر سکتے ہیں۔ اپنے بچوں کو صرف اچھا انسان نہ بنائیں بلکہ ان کو اتنا مضبوط بنائیں کہ وہ صحیح غلط میں فرق کر سکیں، اپنی حفاظت کر سکیں، اپنی سچویشن کو حکمت اور تمیز کے ساتھ ہینڈل کر سکیں۔ آخری میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ سیلف رسپیکٹ کوئی لگژری نہیں ہے، یہ آپ کی ضرورت ہے۔ جب آپ اپنی قدر خود نہیں کرتے تو لوگ آپ کی قدر کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ ہر کسی کو اپنی زندگی، اپنے راز اور اپنی انرجی تک قریب آنا ضروری نہیں ہے۔ باؤنڈریز لگانا بدتمیزی نہیں بلکہ اپنی عزت اور سکون کی حفاظت کرنا ہے۔ جو لوگ آپ کی باؤنڈریز کا احترام کرتے ہیں وہ آپ کی زندگی میں رہنے کے قابل ہیں، اور جو بار بار انہیں توڑتے ہیں انہیں فاصلے کا مطلب سمجھانا چاہیے۔ نو کہنا، منع کرنا گناہ نہیں ہے۔ ہر وقت سب کو خوش رکھنے کی کوشش میں خود کو کھونا سب سے بڑا نقصان ہے۔ اپنی قدر کیجیے، اپنی حدیں پہچانیے اور اتنا مضبوط بنیں کہ لوگ آپ کی مہربانی نہیں آپ کی عزت کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیاں آسان فرمائے، ہمارے دلوں کو سکون عطا کرے، ہمارے گھروں میں برکت، بیماروں کو شفا، بے روزگار کو بہترین روزگار اور ہر غم زدہ کو دلوں کو راحت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اگر آپ کو میرا آج کا ولاگ اچھا لگا ہو اور ذرا بھی ریلیٹ کیا ہو تو کائنڈلی لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔